बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्वेरियस एक्वेरियंस, जून का महीना आप लोगों के लिए बिल्कुल एक मुख्तलिफ महीना रहेगा। आप लोग बहुत क्रिएटिव रहेंगे, आपके पास बड़े यूनिक किस्म के आइडियाज़ होंगे, कुछ आउट ऑफ द बॉक्स जाके सोचेंगे और कुछ ऐसा करना भी चाहेंगे। अब देखिए, वो तमाम लोग जो मार्केटिंग सेक्टर में हैं या कोई भी मार्केटिंग का काम करते हैं, राइटिंग का काम करते हैं, ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम करते हैं, मीडिया, सोशल मीडिया या किसी इंटरटेनिंग एक्टिविटी के साथ जुड़े हुए हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का वक्त रहेगा, क्योंकि आपके जहन में बहुत से नए ख्यालात आएंगे और आप लोग इस महीने कुछ ऐसा नया तख्लीक करेंगे कि सब उसकी तारीफ़ करने पे मजबूर हो जाएंगे। आपकी बातचीत के अंदर भी सलाहियतें बड़ी ज़बरदस्त रहेंगी, बड़ी जादुई किस्म की पर्सनैलिटी रहेगी। आप लोग बड़ी आसानी के साथ नए लोगों को, दूसरे लोगों को कायल कर सकेंगे, तो अपनी बातें मनवाने के लिए ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप कोई जॉब इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो भी ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा। और अगर आप मीडिया, सोशल मीडिया, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, मार्केटिंग, पब्लिक रिलेशंस या आप कंसल्टेंसी जैसा कोई काम शुरू करना चाहते हैं, पहले से कर रहे हैं तो उसमें अरूज आएगा। इन सेक्टर्स में नए सिरे से कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो भी ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं तो लोग आपके विजन से मुतासिर होंगे। आप अगर कोई फाइनेंसर ढूंढ रहे हैं तो इस वक्त आपको अपने प्रोजेक्ट पे काम करना चाहिए। तो अगर आप दूसरों को अच्छे से प्रेजेंट करेंगे तो आपको कोई अच्छा प्रोजेक्ट भी मिल जाएगा और फाइनेंस भी आपको कोई कर पाएगा। अगर आप जॉब कर रहे हैं, किसी भी तरह की कोई मुलाजमत कर रहे हैं, तो ये वक्त एक बड़ी तरक्की का वक्त भी है। वो यूं कि अगर आप किसी टीम के अंदर रहते हुए काम कर रहे हैं तो उसी टीम का आपको हेड भी बनाया जा सकता है, आप उस टीम के लीडर बन सकते हैं। तो ये वक्त भी एक बड़ी तरक्की का वक्त नजर आ रहा है और ये ऐसी तरक्की होगी कि आपको उस काम में, उस प्रोजेक्ट में, जो भी आपके ज़िम्मे को नया काम आएगा, उस काम में आप अपनी आज़ादी से, अपनी मर्जी से काम कर सकेंगे। इसके अलावा आप लोगों को वैसे भी इस वक्त कुछ नया करना चाहिए। अपनी मौजूदा जॉब से हट के कुछ नया करने की कोशिश आपको करनी चाहिए। हाँ, कुछ लोग आपको शुरू में रोकेंगे, टोकेंगे, लेकिन आप लोगों को अपनी ये जो तख्लीकी सलाहियतें हैं इस पर काम करना चाहिए। वो तमाम लोग जो साहिब औलाद हैं उनका अपने बच्चों के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा रहेगा, बल्कि आपके बच्चे आपके लिए कोई खुशी की खबर लेके आ सकते हैं, आपके बच्चों को कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। और जो लोग मोहब्बत के रिश्ते में हैं उनके लिए भी ये टाइम बहुत अच्छा है, बल्कि इस वक्त आप लोग बड़े रोमांटिक रहेंगे, आप लोग फ्लर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, आप लोगों के मोहब्बत के मामलात बेहतर हो रहे हैं, बड़े जॉली किस्म के रहेंगे, हंसी मजाक करेंगे। और हाँ, अगर आप कोई स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या किसी ऐसी जगह पर कारोबार कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, क्रिप्टो में, स्टॉक मार्केट में या ऐसी किसी ट्रेडिंग में, तो जो जून के पहले 2 हफ्ते हैं, उन 2 हफ्तों में आपको ऐसी इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए, क्योंकि पहले 2 हफ्तों में अगर आप इन सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके हाथ अच्छा प्रॉफिट आ सकता है। आप लोग वैसे भी इस महीने कुछ इंटरटेनिंग एक्टिविटीज़ की तरफ ज़्यादा रहेंगे, जैसे मैंने पहले बताया, रोमांटिक रहेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, मज़े करेंगे। तो आप लोगों का जून के महीने में अपनी ज़ात पर भी बड़ा खर्चा होगा, ब्रांडेड चीज़ें खरीदेंगे, इंटरटेनिंग टूर पर जाएंगे, बच्चों के साथ आपका टाइम ज़्यादा गुजरेगा और ये जो सारी चीज़ें आप करेंगे, ये खर्चे आपको भारी नहीं लगेंगे, ये खर्चे आपको खुशी देंगे। और हफ्ते के आखिर में, बल्कि महीने के आखिरी दिनों में आपका जो बजट है वो थोड़ा डिस्टर्ब भी हो सकता है, तो इसलिए आप लोगों को कैलकुलेशंस के साथ चलना चाहिए। और हाँ, अब जैसे मैंने पहले बताया कि स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी जैसे कामों में आप लोग जा सकते हैं पहले 15 दिनों तक, लेकिन
اگر کوئی بندہ آپ کے سامنے آ کے کوئی لمبی چوڑی کہانیاں سنائے کہ جہاں پہ انویسٹ کریں گے تو پیسہ ڈبل ہو جائے گا، یا ایسی کوئی شارٹ کٹ آپ کے سامنے آ کے بتائے، تو ایسی جگہوں پر پیسہ انویسٹ نہیں کرنا آپ نے۔ اگر انویسٹ کرنا ہے تو کوئی بڑی مضبوط گارنٹی ہونی چاہیے، یا اس کی اچھی خاصی ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے تاکہ آپ کا پیسہ ڈوبے نہیں۔ اور جو لوگ سنگل ہیں ان کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے، کیونکہ اس وقت آپ کو کوئی ایسا پارٹنر مل سکتا ہے، آپ کا کوئی ڈریم پارٹنر آپ کو مل سکتا ہے کہ جس کی تلاش یا جس کا انتظار آپ لوگ ایک عرصے سے کرتے آ رہے تھے۔ اور وہ تمام لوگ جو پہلے سے شادی شدہ ہیں یا محبت کے رشتے میں ہیں، ان کے رشتے کے اندر ایک نیا پن آ جائے گا۔ اگر آپ کا رشتہ ایک روٹین کا شکار ہو گیا ہے، آپ ڈیلی روٹین کے شکار ہو گئے ہیں، رشتے کے اندر کوئی گرم جوشی نہیں ہے، تو اب جون کے مہینے میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ کے رشتے کے اندر گرم جوشی آ گئی ہے، نیا پن آ گیا ہے، آپ لوگ زیادہ ایکسائٹیڈ رہیں گے، اپنے پارٹنر کے لیے کچھ کرنا چاہیں گے، بچوں کے ساتھ آپ کا تعلق بڑا اچھا رہے گا۔ بڑی پازیٹیو اور سازگار خوشیوں والی خبروں کا مہینہ ہے یہ جون کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے، لیکن آپ لوگ تھوڑے جذباتی بھی رہیں گے، اور اپنے رشتوں کو لے کر اتنا جذباتی ہونا تو بنتا ہے۔ دوسری طرف فزیکلی اور مینٹلی آپ لوگ بہت ایکٹیو رہیں گے، آپ خود کو زیادہ جوان محسوس کریں گے، اپنے اندر ایک نئی انرجی محسوس کریں گے، بلکہ جو مڈل ایج کے بعد کے لوگ ہیں، 40s 50s 60s کے لوگ ہیں، وہ اپنے اندر ایک زبردست نئی انرجی محسوس کریں گے۔ آپ لوگ اگر پہلے کافی ٹائم سے اکیلے رہ رہے تھے تو اب اس تنہائی کا بھی خاتمہ ہوگا، آپ لوگ زیادہ سوشل ہو جائیں گے، لوگوں سے میل جول آپ کا بڑھ جائے گا۔ اور جیسے ہی 21 جون کے بعد 21 جون گزرے گا، 21 جون کے بعد سے لے کر 30 جون تک آپ کا موڈ سنجیدہ ہو جائے گا۔ پہلے 20 دن آپ لوگ بڑے جالی رہیں گے، ہنسی مذاق کریں گے، رومانٹک رہیں گے، لیکن آخری 10 دنوں میں آپ سنجیدہ ہو جائیں گے۔ پھر آپ کی توجہ کام پر آ جائے گی، جو مہینے کے شروع میں آپ نے تفریح کی وجہ سے، انٹرٹیننگ ایکٹیویٹیز کی وجہ سے یا لاپرواہی کی وجہ سے جو کام ادھورے چھوڑے تھے، اس کا دباؤ اچانک سامنے آنا شروع ہو جائے گا۔ ویسے اچھا ہے کہ آپ لوگ ایسے اپنے لیے ٹائم نکالیں گے، اپنے لیے چیزیں خریدیں گے، اپنے لکس کو بہتر کریں گے، برانڈڈ کپڑے، گھڑیاں، جوتے، ان تمام چیزوں پر پیسہ خرچ کرنا چاہیے۔ تو جب آپ کماتے ہیں تو اپنے آپ پر لگانا بھی چاہیے اور دنیا کو دکھانا بھی چاہیے، اپنے آپ کو خوش بھی رکھنا چاہیے۔ آپ خود خوش ہیں، خود صحت مند ہیں، تو آپ باقی سب معاملات بھی انشاءاللہ اچھے رہیں گے۔ اب دیکھیے، یہ ایک اوورال ذائچہ ہے کہ جون کے مہینے میں اوورال انرجیز کیسی رہیں گی۔ تو آپ پلیز کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا کہ آپ لوگوں کے ساتھ کون کون سی چیزیں ریزونیٹ کر رہی ہیں، اور اگر آپ پرسنل کیلکولیشن لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، اور ہم آپ کو ڈیٹیل ریڈنگ دے دیں گے۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔